अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह हदीद आयत 20 देखेंगे हम। इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लइबुम व लहवुम व ज़ीनतुम व तफाखुरुम बैनकुम व तकासुरुम फिल अमवालि वल औलाद। इअलमू जान लो, अन्नमा बेशक, हयातुद दुनिया दुनिया की ज़िंदगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अब हमें बता रहे हैं कि दुनिया की ज़िंदगी क्या है। नंबर 1 लाइब, खेल कूद है, तमाशा है, व लहव और दिल लगी है। दुनिया की ज़िंदगी क्या है जिसमें हम इतने मगन हो गए हैं कि हमने आखिरत का सौदा कर लिया उसके लिए, तो वो है क्या, उसकी हकीकत क्या है कि वो क्या है, लाइब, खेल तमाशा, और लहव और दिल लगी। ऐसा खेल जिसमें हम इतने मशगूल हो जाएं कि हम अहम चीज़ों से हट जाएं, वो लहव बन जाता है। लाइफ बिल्कुल ऐसे ही, एक छोटा बच्चा है, उसे कुछ भी दे दें वो बेमकसद खेलता रहेगा। ऐसे ही हमारी ज़िंदगी के बहुत सारे काम जो हम बेमकसद कर रहे हैं वो सब किस में आते हैं, लाइफ में आते हैं, जिनका कोई मकसद नहीं है, ख़ास करके जो आखिरत के मकसद से खाली हैं। लाइब और लहव, लहव क्या है, दिल गाफिल हो गया, दिल मशगूल हो गया। ऐसे काम जो हम जब करने लगे तो हम अल्लाह को भूल गए, हम अपनी उन रूटीन को भूल गए जिससे हम अल्लाह को राज़ी करते हैं, हम इतने मगन हो गए उसमें। तो दुनिया की ज़िंदगी क्या है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं, देखो लाइब है और लहव है और क्या है, जीना है। जीनत, इंसान जीनत इख्तियार करने के पीछे दौड़ता रहता है। इसे एक इंसान के हवाले से भी समझ सकते हैं शायद को, इसकी माशाल्लाह बहुत तफसीर है। लाइफ जैसे एक छोटा बच्चा होता है, वो खेल कूद कर रहा होता है और उसे नहीं पता होता कि मैं क्या खेल रहा हूँ। उसे आप बहुत अहम चीज़ भी दे देंगे ना, वो उससे भी खेलता रहेगा। एक उसको पासपोर्ट दे दें और उसके साथ एक मार्कर दे दें, वो पूरा पासपोर्ट काला कर देगा, उसे नहीं पता ये मैं क्या कर रहा हूँ। लाइव, और थोड़ा सा जब बड़ा होता है, लाइव से थोड़ी सी बिल्कुल ही छोटा है, थोड़ा सा और बड़ा हुआ तो लहव आ गया उसमें। अब थोड़ा सा क्या हो गया, दिल, अब कुछ इंटरेस्ट भी आ गया, अब उसके ख़ास खिलौने हो जाएंगे, उसके थोड़े से इंटरेस्ट बनने लगेंगे, नहीं ये वाला खिलौना है, इससे मुझे खेलना है, मुझे ये खिलौना चाहिए। वो लहव की स्टेज होती है। तो गफलत और लहव, उसमें थोड़ी सी पसंद भी आ जाती है, थोड़ी सी इंटरेस्ट भी आ जाता है। फिर उसके बाद जब इंसान थोड़ा और बड़ा होता है तो उसमें जीना आ जाती है, जीनत आ जाती है। देखिए टीनेजर्स होते हैं ना जब, तो इंसान जीनत का शिकार रहता है, हर वक्त उसे ख्याल रहता है मेरा लिबास बहुत अच्छा हो, मेरा चेहरा बहुत अच्छा हो। मुख्तलिफ़ किस्म की क्रीम्स लगाना शुरू कर देता है चेहरे पे। मुख्तलिफ़ किस्म के लोग कुछ एक्सरसाइज की तरफ चले जाते हैं, कुछ हर वक्त इस चीज़ में रहते हैं कि मेरे बहुत अच्छे कपड़े हों, कपड़े बड़े अच्छे प्रेस करके पहनते हैं। ये वो ज़िंदगी होती है। ये ओवरऑल भी हम देखें, एक ही शख्स की ज़िंदगी में भी सब कुछ मौजूद है और एक शख्स के हवाले से अलग अलग स्टेजेस में भी ये मौजूद है। वजीना, इसकी बड़ी अच्छी मिसाल जो है ना, डॉक्टर इसरार अहमद के लेक्चर में होती है कि जब कोई लड़का ऐसा होता है ना 12-13 साल का, और अगर कोई दरवाज़ा बजाता है, तो अगर वो दरवाज़ा खोलने भी जाए और रास्ते में शीशा लगा हो तो वो पहले अपने बाल ज़रा दुरुस्त करता है और फिर जाकर दरवाज़ा खोलता है। ये जीना है, ये हम सब की ज़िंदगी में, अब उम्र कितनी भी हो, हम सब इनमें से किसी न किसी चीज़ का शिकार हैं। तो जीना मौजूद है। जीना के लिए हम ख़वातीन बहुत ख़र्च करते हैं, कॉस्मेटिक बहुत महंगे होते हैं, सबको पता है। ड्रेसेस बहुत महंगे हैं, उन पे जो नक्श व निगार बने होते हैं उस हिसाब से, या जिस तरह का काम उस पर करवाया जाता है, बहुत बहुत पैसे अदा करती हैं हम ख़वातीन जीना के लिए। और जीना में सिर्फ ये नहीं आता, जीनत का मतलब होता है ज़ाहिरी सजावट। अब इसमें सवारी भी आती है। अगर मर्द हजरात के हवाले से बात की जाए तो उनकी सवारियाँ, दिल खोल के पैसे खर्च करते हैं वो। और पैसे ना भी हों, जो ज़रा कम वसअत वाले हैं, तो वो किसी ना किसी तरह से जमा करते हैं पैसे, वो अरेंज करते हैं कि हमारे पास अच्छी से अच्छी सवारी हो। तो इसमें जो चीज़ भी इंसान को रौनक बख्शे ना, वो जीनत में आ जाती है। अब इसमें इल्म भी हो सकता है, इल्म से भी इंसान मुज़य्यन हो जाता है ना, सवारी भी हो सकती है, लिबास भी है। इंसान अगर इसमें मगन हो जाए, ये जीना जो है ना बहुत ख़तरनाक चीज़ है, बहुत ख़तरनाक। अगर हम इसमें मगन हो जाएं तो हम किसी हद पर रुकते नहीं। जीना की कोई लिमिट नहीं है। इंसान को जब जीनत का शौक़ हो जाए ना, अच्छा लगने का, अच्छा दिखने का, फिर वो किसी लिमिट पर नहीं रुकता है। तो लाइब और लहव भी बहुत ख़तरनाक, और आजकल सोशल मीडिया ने ये लहव तो हमारे अंदर भर दिया हुआ है, साथ साथ जीनत भी है। फिर जब जीनत के बाद एक उम्र आती है तफाखुर वाली, जब इंसान इस लायक होता है कि कुछ कमाने लगता है और वो सेटल हो जाता है, एजुकेशन उसकी कुछ पूरी हो जाती है, तो फिर वो फ़ख्र करने में लगता है। ये जवानी का दौर है कि आई एम समथिंग, मैं हूँ कुछ, मेरे पास कुछ है, मेरे पास एजुकेशन है, और जो जो चीज़ें वो हासिल करने लगता है, वो तफाखुर की उम्र होती है। और उसके बाद क्या होता है, तफाखुरुम बैनकुम, आपस में फ़ख्र करते हैं। फिर तकासुरुन फिल अमवालि वल औलाद, फिर थोड़ी सी उम्र ज़्यादा होती है तो फिर कोशिश क्या हो जाती है इंसान की कि बस बहुत सारा हो मेरे पास। एक घर है तो दो हो जाएं, दो हैं तो चार हो जाएं, एक फैक्ट्री है तो दो हो जाएं, दो हैं तो चार हो जाएं। इसी तरह सवारियाँ, एक गाड़ी ले लिए, एक और लेनी है। तो ये एक इंसान में भी मौजूद है और बैक वक्त सारी सिफ़ात
ایک انسان میں یا الگ الگ اس کی سٹیجز میں، دونوں طرح سے موجود ہیں. تو تکاثر ہو جاتا ہے، کثرت آنا چاہیے، مال آنا چاہیے، حلال سے آئے حرام سے آئے کوئی فرق نہیں پڑتا، مال جمع ہونا چاہیے. اور یہ ساری چیزیں ہم میں کس حد تک ہے ہم اپنی گفتگو سے دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم بیٹھے اور ہم موضوع گفتگو انہی باتوں کو بنائیں، زینت کو بناتے ہیں اور اپنی زینت کے بارے میں بیان کرتے ہیں، اپنی گاڑی کا بتا رہے ہیں یا اپنی کوئی چیز شاپنگ کی ہے اس کا بتا رہے ہیں، تو یہ ہم اس کا شکار ہیں. یا ہم کسی ایسے ٹاپک پہ ڈسکس کر رہے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی کوکنگ شو ہے اور اس سے ہم نے کھانا پکانا کچھ نہیں اور ہم اسی کی باتیں کیے جا رہے ہیں، یا کوئی ایکٹریس ہے اس کے حوالے سے لہو ہو گیا، یا کوئی گیم ہے، کوئی کرکٹ لے کے بیٹھے ہیں، کچھ لے کے بیٹھے ہیں، لائب ہو گیا. یہ ساری چیزیں ہمیں بیک وقت موجود ہیں. تکاثر فی الاموال والاولاد. اچھا، اب اس کی دوسری مثال کیا ہے اللہ رب العزت دنیا کی زندگی کی کیا دیتے ہیں؟ کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ. کمثل مانند غیث بارش کے، بارش اس بارش کو کہتے ہیں جو فائدہ مند ہو، غیث اس بارش کو کہتے ہیں جو فائدہ مند ہو. کمثل غیث جیسے کہ فائدہ مند بارش ہوتی ہے، اعجب الکفار جو بڑا خوش کرتی ہے کس کو؟ کفار، کسانوں کو. کافر کی جمع کفرا سے ہے. کفرا اصل میں چھپانے کو کہتے ہیں کیونکہ کافر بھی ایمان کو چھپاتا ہے نا، اور جو کچھ کسان ہوتا ہے وہ بھی زمین میں بیج کو چھپاتا ہے، تو وہ ایک ہی لفظ استعمال ہوا قرآن میں. مانند بارش کے ہے جو بڑا خوش کرتی ہے کس کو؟ کفار کو. کفار کون؟ کسانوں کو. اور خوش کیا کرتی ہے؟ نباتہ، اس کی نباتات نے، مطلب بارش ہوئی، بہت اچھی نباتات ہوئی تو بڑا خوش ہو گئے جتنے کسان تھے. ثم یہیج فتراہ مصفرا. ثم یہیج پھر وہ کیا ہو جاتی ہے؟ یہیج ہو جاتی ہے، خشک ہو جاتی ہے، یعنی بالکل جوان ہو گیا انسان. اب اس کو اس حوالے سے دیکھیں، ایک بچہ پیدا ہوا، بہت خوشیاں منائی گئی، اب وہ یہیج ہو گیا. یہیج کے اور بھی معنی ہیں، یہاں ہم ایک معنی کے حوالے سے دیکھیں گے. ثم یہیجو پھر وہ خشک ہو جاتی. خشک سے مراد پک گئی ہے، بالکل تیار ہو گئی ہے، کاٹنے کے لائق ہے، تو اور خوشی ہوتی ہے. فتراہ مصفرا. پھر اگلی سٹیج کیا ہوتی ہے کہ آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ وہ کھیتی کیا ہوتی ہے؟ زرد ہو جاتی ہے. اسی طرح انسان جوان ہوتا ہے، ادھیڑ عمر میں آ جاتا ہے، اب اس کے سسٹم گڑبڑ ہونے لگتے ہیں، اسے کوئی بیماری، چھوٹی موٹی بیماریاں تو ہیں، کوئی ایک بیماری مستقل طور پر لگ جاتی ہے. یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ پریشان رہتا ہے، کوئی ڈائبٹیز ہو گئی ہے، کوئی شوگر ہو گئی، بیماریوں کی ابتدا ہو جاتی. فتراہ مصفرا. زرد ہو جاتی کھیتی، جیسے کھیتی تھی جوان تھی بالکل، اور پھر اب کیا ہو گئی؟ زرد ہو گئی. اب ثم یکون حطاما. پھر کیا ہو جاتی ہے؟ ریزہ ریزہ. پھر انسان بھی بوڑھا ہو کے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، قبر میں جا کے بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اور اس سے پہلے بھی حال اس کا کیا ہو جاتا ہے؟ بس کہ اب گئے اور تب گئے دنیا سے، سارے سسٹم جسم کے سب فنکشن جو ہے نا شٹ ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہ دو مثالیں دیکھیں اللہ رب العزت دنیا کی زندگی کی سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو دنیا کی زندگی کا انجام کیا ہے؟ حطامہ. ہم کس میں لگے رہتے ہیں؟ تفاخر میں، تکاثر میں، لیکن اصل میں کیا ہو جانا ہے؟ ہم نے ایک دن حطامہ ہو جانا ہے. اب آگے آیت کا حصہ سمجھیے. وفی الآخرۃ عذاب شدید. اور آخرت میں سخت عذاب ہے. ومغفرۃ. اور بخشش ہے کس کی جانب سے؟ من اللہ، اللہ کی جانب سے. ورضوان. اور رضامندی ہے. اب دنیا کی زندگی کی حقیقت کو سمجھانے کے بعد اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ دیکھو یہ تو ہے دنیا کی زندگی، لیکن اب اس دنیا کی زندگی سے کیا کر سکتے ہو؟ یا تو عذاب شدید کما لو آخرت کے لیے، یا پھر اللہ کی بخشش اور رضامندی کما لو آخرت کے لیے. تو یہ بہت خوبصورت امتزاج ہے. اگر پچھلے حصے کو نہ سمجھا جائے تو آیت کے اس حصے کو نہیں سمجھ سکتے ہم کہ یہ بیچ میں یہ پارٹ کیوں لایا گیا. آیت کا تیسرا حصہ ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اللہ رب العزت دوبارہ ایک دفعہ، تیسری دفعہ بتا رہے ہیں وما، اور نہیں، الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی، الا مگر، متاع الغرور، دھوکے کا سامان ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہیں رہیں گے ہمیشہ، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہاں سے نہیں جانا، ہماری پلاننگ سب کچھ دنیا کے لیے. گھر ہم ایسے بناتے ہیں ایسے مضبوط کہ جیسے ہم ہزاروں سال رہیں گے، اتنی پلاننگ کرتے ہیں اس میں، اور پھر ساتھ ساتھ ایک گھر پہ راضی بھی نہیں ہوتے، کہتے ہیں نہیں دوسرا بھی ہونا چاہیے، ایک اور ہونا چاہیے. تو اللہ رب العزت فرمانے متاع الغرور، یہ دنیا کی زندگی ختم ہو جانی ہے. کیا ہو جانا ہے؟ ہم نے حطامہ، ہم نے تو ریزہ ریزہ ہو جانا ہے. کرنے والا کام کیا ہے کہ دنیا کی زندگی سے مغفرت اور اللہ کی رضامندی کما لیں. یہ دو چیزیں کمائیں. یہ ہمیں دھوکہ دے رہی ہے. یہ شیطان کے لیے بھی آتا ہے نا کہ بڑے دھوکے باز نے دھوکے میں ڈالا، اس کو بڑا دھوکے باز کہا گیا ہے. تو یہ دھوکہ ہے. ہم اپنے ہاتھوں سے، وہی بات ہے کہ مردوں کو اتار کر آتے ہیں قبر میں، اور پھر بھی ہمیں اس بات پہ یقین نہیں ہوتا کہ ہم جس گھر میں اتنے پیسے لگا رہے ہیں اس گھر کو ہم اپنے ساتھ نہیں لے جائیں گے، یا جو اتنا سارا سامان جمع کر لیا ہے وہ اپنے ساتھ ہم قبر میں نہیں لے جائیں گے. تو بڑی، جس کا جتنا تقویٰ ہو اس کا عمل اس حساب سے اس آیت کو وہ سمجھے گا انشاءاللہ، اور اس حساب سے ہی عمل بدلے گا. تو اللہ سے محبت، پھر اللہ کی رضامندی کے لیے کوشش، اور آخرت کو کمانا، یہ تین چیزیں ہیں جس کے لیے اللہ نے ہمیں سانسیں دی ہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں اپنی زندگی صحیح جگہ لگانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.